बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है जाहिल लोग। एक्चुअली ये टॉपिक मैंने इसलिए चुना है कि हम में से मोस्टली जो लोग हैं उनके पास एमए एमएससी की डिग्री है, एमफिल की डिग्री है, पीएचडी की डिग्री है या शहादतुल आलमिया की डिग्री है। हम कोई ना कोई हमारे पास डिप्लोमा है, हमारे पास कोई ऐसा सर्टिफिकेट है और ये इसके होते हुए हम अपने आप को बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा आलिम फाजिल हम समझते हैं। लेकिन मैं ये कहूँ कि अगर फॉर एग्जांपल ये डिग्री हमारी कोई फाड़ दे तो हम कैसे साबित करेंगे कि हम पढ़े लिखे हैं। एक्चुअली दो अलग चीज़ें हैं, एक तालीम है, एक इल्म है। तालीम हम लेते हैं डिग्री के लिए, लेकिन हम इल्म को फोकस नहीं करते। और आप अ, अगर गौर करना शुरू करें तो ज़रा सोचिएगा कि मैं और आप हम सबको इल्म कितना है। मिसाल के तौर पे हम सबको अपनी ज़ात के बारे में कितना इल्म है, कितना कम जानते हैं। बेशक हमने ज़ूलॉजी पढ़ी है, बेशक आपने बॉटनी पढ़ी है, बेशक हमने एमबीबीएस कर लिया, बेशक हमने स्पेशलाइजेशन भी हमने कर ली है। लेकिन आप गौर करें कि मसलन हमें नहीं पता हमारे सर पे बाल कितने हैं, ये जो हमारे आईलैशेस हैं इन पे बाल कितने हैं, हमारी बॉडी पे कितने बाल हैं, हमारे हाथों पे कितने बाल हैं, हमें बिल्कुल नहीं पता। हमारे अंगूठे पे लाइनें कितनी हैं, हमारे हाथ पे कितनी लाइनें हैं, हमें बिल्कुल नहीं पता। हमारी होंठों पे कितने लाइनें हैं, हमें बिल्कुल नहीं पता। हमें यानी इन चीज़ों का बिल्कुल अंदाजा ही नहीं है। हमारी हमारा हार्ट है ना, दिल, उसका वेट कितना है, उसका साइज कितना है। हमारी लंग्स का वेट कितना है, उसका साइज कितना है। हमारी किडनीज का वेट कितना है, उसका साइज कितना है। हमारी जुबान पर टेस्ट बर्ड्स हैं, कितने टेस्ट बर्ड्स हैं, पता ही नहीं हमें। यानी छोटी छोटी बातें, आप अपने आप को जितना भी आप गौर करते जाएं, आपके माथे पर कितने लाइनें हैं, हमारी बॉडी पर पोर्स यानी मसाम है, वो कितने मसाम है, बिल्कुल पता नहीं। दाढ़ी में कितने सफेद बाल हैं, कितने ब्लैक हैं, पता ही नहीं है। तो खून जिस्म में कितना है, पता ही नहीं है। ठीक है। अब हम जिस चीज को भी आप देखते जाएंगे आपको पता चलेगा कि हमें अपने बारे में भी नहीं पता। आर्टरीज की लेंथ कितनी है, वेन्स की लेंथ कितनी है, कैपलरीज की लेंथ कितनी है, ये जो हमारे नाखून है इसकी लेंथ कितनी है, इसकी विड्थ कितनी है, हमारी उंगलियों की लेंथ कितनी है। अ, हमारा जो बेड है उस पर जो शीट बिछी है उस पर फूल कितने हैं, हमें नहीं पता। हमारे बेड का वजन कितना है, हमें नहीं पता। हमारे रूम का वजन कितना, हमें नहीं पता। हमारे घर का वजन कितना, नहीं पता। हमें ये नहीं पता कि हमारे घर में पौधे कुल कितने हैं, हमारे लॉन में कुल कितने पौधे हैं, हमारे लॉन में घास उगा हुआ है, कुल कितने घास के ब्लेड्स हैं, हमें बिल्कुल नहीं पता। हमारे घर में कुल कितने सूट है, हमें नहीं पता। आपके कुल कितने सूट है, नहीं पता। टोटल मिला के घर वालों के कितने सूट है, बिल्कुल नहीं पता। आप अब बर्तनों की तादाद घर में कितनी है, बिल्कुल नहीं पता। आपके शहर में कितने लोग हैं, नहीं पता। मुल्क में कितने लोग हैं, नहीं पता। आपका स्कूल, आपका ऑफिस, आपका बैंक आपके घर से कितने कदम पर है, नहीं पता। ठीक है। आप जिस चीज चीज को देखते जाए, आपके सूबे में कुल कितने लोग हैं, नहीं पता। ठीक है। बस जिस चीज को भी आप देखते जाएंगे आपको पता लगेगा कि कुछ भी नॉलेज नहीं है, बहुत जाहिल है। कौवे कितने हैं आपके शहर में, नहीं पता। चिड़िया कितनी है, चीलें कितनी है, नहीं पता। आपके घर में कॉकरोच कितने हैं, चूंटियां कितनी हैं, नहीं पता। तो क्या चीज पता है ना, अपने बारे में कुछ पता है हमें। हमारा दिमाग कैसे काम करता है, नहीं पता। हमारा दिल कैसे काम करता है, हमें नहीं पता। हम जब सो जाते हैं तो कितनी करवटें बदलते हैं, हमें नहीं पता। और दावा हम बड़ा बड़ा करते हैं। अगर दरवाजा नाक होता, हमें ये नहीं पता था बाहर कौन खड़ा है। मैंने कहा ना, पता कुछ भी नहीं और दावा हम बहुत बड़े बड़े हम दावे जो है ना वो हम कर रहे होते हैं। ठीक है। आप इससे थोड़ा सा बाहर निकल के देखें कि चांद है। चांद की यहाँ से एग्जैक्ट जो डिस्टेंस है वो कितना है, चांद कुल कितना बड़ा है, एग्जैक्ट जो है ना वो नहीं पता। उसकी कितनी लंबाई है, चौड़ाई है, हाइट है, बिल्कुल नहीं पता। सूरज यहाँ से एग्जैक्ट कितना डिस्टेंस पर है, नहीं पता। सूरज में कुल कितनी हीट एग्जैक्ट किस जगह पे कितनी है, नहीं पता। तो ये जितने भी चीजें आप देखते जाएंगे आपको अंदाजा होगा कि हजारों नहीं, लाखों नहीं, अरबों चीजें हैं जिसके बारे में कुछ भी नहीं पता। और इवन देन हम दावा क्या करते हैं कि हम बहुत पढ़े लिखे हैं।
تو پڑھا لکھا کیا ہوتا ہے، ہمیں کیا بننا ہے، کیا ہم بن رہے ہیں، اسی پہ میں تھوڑی سی بات کر رہا ہوں۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں ہم جاہل نہ بنیں، ہم جاہل لوگوں میں شمار نہ ہوں، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ 5 کام روز کرنے ہیں، 5۔ نمبر 1، دیکھیں اس کا ایک اسکیڈول بنایا جا سکتا ہے کہ روز ایک دین کا مسئلہ سیکھنا ہے، یا اسلامی انفارمیشن روز کی ایک لینی، ایک بھی بہت ہے۔ مثلا وضو کے فرائض کتنے ہیں، غسل کے فرائض، جہاں سے یعنی بالکل ابتدائی چیزیں نا وہاں سے شروع کرتے ہیں۔ غسل کے فرائض کتنے ہیں، مستحبات کتنے ہیں، مکروہات کتنے ہیں، سنت کون کون سی ہیں، واجبات کون سے ہیں، روزے کا کیا طریقہ کہتا ہے، روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، روزے میں کن باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے، حج کا طریقہ کیا ہے، زکوٰۃ کی فرضیت کیا ہے، زکوٰۃ کے مسائل کیا ہے، قربانی کے مسائل کیا ہیں، اس کا نصاب کیا ہے، ذکر و اذکار کیا ہے، اسلامی معلومات بھی آپ لے سکتے ہیں، ہاروت ماروت ہے، تابوت سکینہ ہے، طوفان نوح ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ہر طرح کی انفارمیشن کو آپ شامل کریں، روز کا ایک ایک کر کے شروع کریں، تو آپ یہ دیکھیں سال میں 365 دین کے مسائل یا دین کی معلومات ہمیں حاصل ہو جائیں گی، اور ایک معلومات لینے میں ہمیں چند منٹ سے زیادہ مشکل سے لگیں گے۔ نمبر 2، روز ہم نے ایک انگلش اسپوکن سینٹینس ہم نے ایک روز کا کرنا ہے، اور اس کی ہم نے روز پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ شروع کر لیں گے کہ کلاس روم میں یا آفس میں کون سے سینٹینس بولے جاتے ہیں، گھر میں کون سے سینٹینس بولے جاتے ہیں، آرڈر کے سینٹینس ہم آرڈر کیسے کریں گے، ڈاکٹر سے بات چیت کرنی ہے تو ہم کیسے کریں گے، کھانے کے ٹائم میں کون سے سینٹینس بولے جاتے ہیں، عام طور پر کوئی مہمان آ رہا ہے یا آپ مہمان بن کے جا رہے ہیں تو کون سے سینٹینس بولے جاتے ہیں، ٹیلی فون پر بات چیت کرنی ہے تو کون سے سینٹینس ہوتے ہیں۔ اگر آپ ٹوٹل سینٹینس کو ملائیں گے تو 400-500-600 ٹوٹل مشکل سے یہ سینٹینس بنیں گے، اور ان میں سے موسٹلی آپ کو آتے ہوں گے۔ ایک سال کے اندر آپ کی انگلش اسپوکن بہت اچھی بہترین بن جائے گی۔ نمبر 3، روز ایک تاریخی شخصیت پر انفارمیشن لینی ہے، اس کے لیے تو آپ کو 4-5 مہینوں سے زیادہ آپ کو لگے گے نہیں۔ طارق بن زیاد کو آپ لے لیں، آپ موسیٰ بن نصیر کو لے لیں، آپ محمد بن قاسم کو لے لیں، ٹیپو سلطان کو لے لیں، حیدر علی کو لے لیں، سراج الدولہ کو لے لیں، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو لے لیں، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو لے لیں، ہمارے بزرگان دین کو لے لیں، صحابہ کرام کو لے لیں، اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ انفارمیشن، اس کے بعد ہم جو باہر کی یورپین کنٹریز کے بڑی شخصیت ہے ان کے بارے میں بھی ہم انفارمیشن لے سکتے ہیں، ہم جو سائنٹسٹ ہیں بڑے بڑے ان کے بارے میں بھی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی اہم چیزیں جو ہم روز کا روز ہم طریقے سے ہم نے ایک اسکیڈول بنا کے انفارمیشن لے سکتے ہیں، تو ہمارا شمار جاہل لوگوں میں نہیں ہوگا۔ نمبر 4، روز کے ایک اخلاقی بات سیکھنی ہے، کیونکہ اخلاق ہمارے بہترین ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمیں بات کیسے کرنی ہے، ڈیلنگ کیسے کرنی ہے، کس کی بات ہم نے کس طرح سننی ہے، ٹھیک ہے، ہمیں لہجہ کون سا رکھنا ہے، کس طرح کے الفاظ ہمیں منہ سے نکالنے ہیں، کس طرح کے الفاظ نہیں نکالنے، کس لیول کی انسان کے ساتھ کس لیول کی بات کرنی ہے، اور وغیرہ وغیرہ۔ روز کی ہم نے یہ چیزیں ایک ایک کر کے سیکھنا شروع کر دیں۔ اور نمبر 5، ہم کائنات کے اسرار و رموز روز کا ایک ایک جاننا شروع کر دیں، تو یہ کائنات کے راز ہم تک کھلتے جائیں گے۔ اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ ہم میں سے موسٹلی جاہل لوگ ہیں، تو یہ جو جہالت کا یہ جو ٹیگ لگ رہا ہے یہ سارا ختم ہو جائے گا ہمارے اوپر سے، اگر ہم یہ 5 چیزیں شروع کریں، اس کا اسکیڈول بنا کے، اور اس کے ایک اگر ہم حساب لگائیں گے تو روز کا 1.5 آور ٹوٹل لگے گا، اور 1.5 گھنٹہ روز کا، اور 1 سال کے اندر آپ پی ایچ ڈی کے علم کے برابر آپ کے سپوز آپ کے پاس نالج آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ بس آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو زبردست بات ہے، کہ جو انسان جتنا زیادہ عقل مند ہوتا ہے نا اتنا دور تک سوچتا ہے۔ اس کی اگزامپل سمجھاتا ہوں آپ کو۔ آپ نے واش روم دیکھا، واش روم میں ٹوٹی میں سے پانی آ رہا ہے، آپ کی سوچ لمیٹڈ ہے، آپ نے سوچنا ہے کہ میرے گھر میں جب باتھ روم لگے اس میں ٹوٹی لگواؤں گا کہ ٹوٹی میں سے پانی آتا ہے۔ جب ٹوٹی لگی تو پتہ چلا ٹوٹی میں سے تو پانی آ نہیں رہا، تو پوچھا بھائی پانی کیوں نہیں آ رہا، تو وہ کہے گا بھائی ٹوٹی میں سے پانی نہیں، ٹوٹی کے پیچھے ایک پائپ لگا ہوتا ہے، تو پائپ میں سے پانی آتا ہے۔ تو اچھا جو اس سے زیادہ عقل مند ہوگا وہ سوچے گا اچھا میں اس کے پیچھے پائپ لگوا لیتا ہوں۔ اب پائپ لگوا لیا، پانی پھر بھی نہیں آ رہا، تو اب یہ جی پائپ لگ گیا پانی پھر بھی کیوں نہیں آ رہا، تو پتہ چلتا ہے کہ پانی جو پائپ میں آتا ہے وہ خود بخود نہیں آتا، وہ اوپر ٹینکی ہے وہاں سے آتا ہے۔ تو اب پتہ چلا کہ اچھا ٹینکی کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔
अच्छा टैंकी भी लगवा ली, पाइप लगवा लिया, टूटी लगवा ली, पानी फिर भी नहीं आ रहा। अब क्या, जब बातचीत की तो पता चला कि भई इसके लिए या तो कोई डोंकी पंप होना चाहिए या एमईएस से पानी आएगा, तो इसमें पानी भरेगा तो फिर पानी आएगा ना। तो ये है सोचने का तरीका कि आप जितने ज़्यादा अक्लमंद हैं, उतना दूर तक सोचेंगे और जितना दूर तक सोचेंगे, उतना ही आप अक्लमंद और ज़हीन बनते जाएँगे। ये था आज का लेक्चर। अगर अच्छा लगे तो काइंडली इसको औरों के साथ शेयर कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।